बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम लोग ये लेसन का ट्रांसलेशन कर चुके हैं और अब हम लोग एक्सरसाइज स्टार्ट करने जा रहे हैं। एक्सरसाइज क्वेश्चन आंसर्स की है। क्या आप माइक खोला है? आपने कुछ बोलना चाह रही हैं आप? नो सर। ठीक है। तो क्वेश्चन आंसर्स हम लोग करते हैं। आफरीन सिर्फ है अकेले क्लास में और वो भी एज अ लिसनर है। तो हम लोग मैं ही करूँगा क्योंकि मैं क्लास तो ऐसा नहीं चाह रहा हूँ कि आज क्लास ना हो। बाकी अगर कोई ज्वाइन करता है तो इंशाल्लाह वो कंटिन्यू करेगा। आयशा ने ऑलरेडी बता दिया है कि वो नहीं ज्वाइन करेंगे। आरफा आ गई। अच्छा चलिए ठीक है। तो सवालों के जवाब देने। पहला सवाल है अयना ज़हबा हाशिम मर्रतन। हाशिम कहाँ गया? क्वेश्चन आंसर में हम ये देखते हैं कि जरूरी नहीं है कि आप क्वेश्चन को इस सबक के हिसाब से ही करें। तो हम डायरेक्ट भी कर सकते हैं। तो हम कह सकते हैं ज़हबा हाशिम इला मुंबई, या इस तरह अगर इसका भी देखना चाहें तो इसके अंदर जो इन्होंने कहा था ज़हबा हाशिम मर्रतन इला सूक। तो ذهب हाशिम मर्रतन इला सूक। من كان صاحب الدكان, who was the owner of the shop, who was the owner of the shop, दुकान का मालिक कौन था? तो كان صاحب الدكان, दुकान का मालिक था صديق لहाशिम, صديق لहाशिम, हाशिम का दोस्त। दुकान का ओनर हाशिम का दोस्त था। मع من بدأ अहमद यतआवन, किसके साथ? मामन किसके साथ? बदा शुरू किया अहमद ने, यतावनु मदद करना, ताउन करना। किसके साथ हामिद ने, अहमद ने मदद करना शुरू किया? बदा अहमद यतावनु मा अबीही, अहमद ने शुरू किया मदद करना मा अबीही फिर दुकानी, अपने वालिद के साथ दुकान में। चलिए आफा कीजिए फोन। आरफा आप हैं मौजूद? हेलो। हाँ बोलिए। जी फोर्थ बोलिए। करना। अच्छा, फोर्थ करना है। अजामिउ المدرسين تركوا الجمعية الجمعية ठीक है। لا بعضهم موجودون في الجامعة ठीक है। بعضهم موجودين في الجامعة। एक सेकंड। وبعضهم تركوها। ठीक है, बिल्कुल सही। तो अगर मैं ये कहूँ कि आपको सारा करना है तो आप परेशान हो जाएंगी? नहीं, इंशाल्लाह कर लेंगे हम। आप करें सारा, या आपके पास ऑप्शन है मैं एक करूँ एक आप करें, क्योंकि आफरीन नहीं करने वाली हैं आज। नहीं नहीं, कर लेंगे इंशाल्लाह। जहां पर अटकेंगे बस आप थोड़ा सा हेल्प कर दीजिए। चलिए कीजिए। ठीक। कम काना दादू अत्तुल्लबी फी फजली हाशिम। काना अदू अत्तुल्लबी जमसीना तालिबन। जमसीन, ट्रांसलेट भी जमसीना करना है। कितनी, हेलो। जमसीना कितनी काउंटिंग होती है? जमसिन मतलब 15, 50, 50, 50, 50। जमसीना 50। नहीं मुझे मुझे नहीं लग रहा है गलत जी। जमसीना, जमसीना मुझे 50 नहीं लग रहा है। 50, 50। नहीं जमसीना 50 तो नहीं है। फिर फिर क्या है बताइए? 15 जमसीना। पहले तो मैं आपको पहले हेलो। प्रूफ तहजी किन उर्दू के अरबी के बताता हूँ। अरबिक अल्फाबेट्स। ठीक है। तो जी आप। इसमें जीम कहाँ पे है?
جیم یہ ہے نیچے میں. ٹھیک ہے, جیم کا نقطہ نیچے ہے کہ اوپر ہے؟ نیچے. ارے سوری سر. اچھا ٹھیک, اب یاد ہم سمجھا کیا, سینا. اوپر نقطہ ہوتا ہے تو جی خا ہوتا ہے, نیچے نقطہ ہوتا ہے تو جیم ہوتا ہے, یاد رہے گا. جی جی. چلیے سر سر یہ کلاس ریکارڈ ہو رہی ہے. ہاں ریکارڈ تو خیر ہو رہی, کوئی مسئلہ نہیں ہے اس میں, آپ اتنا ٹینشن مت لیا کیجیے, کوئی نہیں دیکھتا کم ہوگا. سیاق ٹوٹل 4-5 ویو کم رہتے ہیں سے. پوری کلاس کے. جی جی جی. کوئی زیادہ لوگ دیکھتے نہیں اس کو, پریشان نہیں ہوئے گا. اچھا. کم سيكون عدد الطلاب في نهاية الشهر. ٹھیک ہے, يمكن أن يبلغ عدد الطلاب 55 طالبا. ٹھیک ہے. فی نہایت الشہر بھی جوڑ دیں گے آگے, ایٹ دا اینڈنگ آف دا منتھ. ٹھیک ہے, 7th. سیونتھ سیونتھ کہاں ہے یہ. جامع الطلاب كانوا موجودين في الفصل. لا بعضهم كانوا موجودين والآخرون كانوا غالبين. غائبین. چلیے نیکسٹ, ویری گڈ. 8. من ألف الكتاب قصص النبيين. اس کا جواب سمجھ میں آ گیا. ألفه. ٹھیک جی ہے, جی. ألفه فضيلة الشيخ أبو الحفاني علي النبي. جی ابو الحسن علی الندوی. الندوی. ٹھیک ہے. 9. ہم. على كم صفحة يشتمل هذا الكتاب. يشتمل الكتاب على 90 صفحة. جواب کا, جی. اس جواب کا کیا مطلب ہوا؟ The books contains 90 pages. Consists 90 pages. چلے ٹھیک ہے. جی. كان ذلك الكتاب في حقيبة هاشم. آسان آ گیا. لا كان. جی جی جی. لا كان الكتاب في يده. ٹھیک ہے, بالکل صحیح. ریڈ دا فالوئنگ ایگزامپلس آف ساؤنڈ میسکولین پلورل. ہم بک 1 میں ہی پڑھ چکے ہیں کسی بھی ورڈ کو پلورل بنانے کا ایک طریقہ. میسکولین اگر وہ ہے تو واو نون ایڈ کر کے ہم بناتے ہیں. اقرائی الامثلۃ الآتیہ لجمع المذکر, اسی کو ہم جمع مذکر سالم بولتے ہیں. جیسے مسلم سے مسلمون, جیسے مومن سے مومنون, واو نون لگا کر کے جو ہم پلورل بناتے ہیں اس کو ہم جمع مذکر سالم بولتے ہیں. جمع مذکر سالم, کیونکہ پلورل ہوتا ہے اس لیے جمع بولتے ہیں, میسکولین کا ہوتا ہے اس لیے مذکر بولتے ہیں. سالم اس لیے بولتے ہیں کہ اس کا جو اپنا اسٹرکچر ہوتا ہے وہ ٹوٹتا نہیں ہے, یعنی اسی میں کچھ ایڈ کر دیتے ہیں بس ہم. تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ واو نون ایڈ کر کے ہم جمع بنا رہے ہیں. المدرسون الجدد موجودون فی الفصل, المہندسون ذاہبون الی المصانع. ٹھیک ہے, ذرا اس کو ایک بار اچھا آپ اکیلے ہی ہیں, پڑھیے, آپ ہی پڑھیے ذرا, ریڈنگ صحیح ہوگی. تھرڈ سے پڑھنا ہے. پھر سے پڑھیے. الولد
پھر سے، الولاد پھر سے، جی، پھر سے. الاولاد ٹھیک ہے. الاولاد نائمون فی غرفتی. ٹھیک ہے. پھر ہے بعد الطلاب غائبون من الفصل. ٹھیک ہے. الطلاب الباکستانیون دخلوا الفصل. ٹھیک ہے. کوشچن سے آگے. جی جی پڑھ رہے ہیں. اولئک طلاب مجتہدون ہوں. المسافرون دخلوا المطار. المطار. ٹھیک ہے. تو ان ساری المطار مثالیں مطلب مطار مطلب ایئرپورٹ. اچھا ٹھیک میں ہے. فٹافٹ سے آنسر کر دیتا ہوں اگر کہیں مشکل ہو رہا ہے تو. المدرسون الجدد نئے ٹیچر موجودون فی الفصل کلاس میں موجود ہیں. المہندسون ذاہبون الی المصانع انجینئرز جا رہے ہیں فیکٹریز کی طرف. الاولاد نائمون بچے سو رہے ہیں فی الغرفتی کمرے میں. بعض الطلاب کچھ بچے غائبون من الفصل کلاس سے غائب ہیں جیسے آج غائب ہیں. الطلاب الپاکستانیون پاکستانی طلبہ دخلوا الفصل داخل ہوئے کلاس میں. اولئک طلاب مجتہدون وہ سب جو ہے کیا ہے مجتہد محنتی طالب علم ہے. المسافرون دخلوا المطار ٹریولرز مسافر داخل ہو گئے ہیں یعنی ایئرپورٹ میں. ٹھیک ہے. تو ساؤنڈ میسکولین پلورل از فارم بائی سفکسنگ واو اینڈ نون. واو اور نون کو لگا کر کے ہم کیا بناتے ہیں پلورل بنا دیتے ہیں. ان جمع المذکر سالم جمع مذکر سالم جو ہے یشکل بنایا جاتا ہے باضافتی واو و نون واو اور نون کو لگا کر کے الی نہایت المفرد. یہ ہم لوگ بہت پہلے جان چکے ہیں بک 1 میں ہی ہم لوگ یہ بات جان چکے ہیں کوئی نئی بات نہیں. اب یہاں پہ کہہ رہے ہیں کچھ ورڈس ہم آپ کو دے رہے ہیں ان ورڈ سے آپ پلورل بنا کے دکھائیے گا. آپ ذرا بنائیے اور ٹرانسلیٹ ترجمہ سنگولر والے کا کرتے جائے گا تاکہ مجھے یہ معلوم رہے کہ کوئی ایسا ورڈ تو بیچ میں نہیں آیا جس کا معنی آپ کو نہیں معلوم. غافل غافل مطلب یہ غافل ہے نا. ہاں غافل غافل ہے. ہاں غافل مطلب غافل مطلب دین سے غافل. ضروری نہیں دین سے کسی بھی چیز سے غافل ہو سکتا ہے. غافل مطلب غافل. ہاں غافل مطلب غافل. غافلون پھر جاہل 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 مطلب جاہل مطلب وہی. ہاں جاہل مطلب کرنا پڑے گا. جس کو پڑھنا لکھنا نہیں آتا. ہاں ارے جس illiterate. کو پڑھنا لکھنا نہیں آتا. ہاں جاہلون پھر مہندسون انجینئر. مسلمون مسلم. کافرون کافر مطلب ڈس بلیور مطلب کہ دین پہ یقین نہیں کرنے والا. مجتہدون مطلب ہارڈ ورکنگ. مؤمنون مطلب بلیور. صالحون مطلب صالحون مطلب سر صالحون مطلب صالحون مطلب نیک. نیک. ٹھیک ہے. مدرسون ٹیچر اور معلمون مطلب ایڈوکیٹر. ٹھیک ہے. ٹیچر. حاضرون مطلب نہیں پتا. پریزنٹ حاضر حاضر. مطلب یہ تو اتنے بہت ایزی ورڈ ہے حاضر. حاضر مطلب پریزنٹ. ہاں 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 ہاں. چلیے. ٹھیک. تأمل ما یلی کنسیڈر دا فالوئنگ. ذرا اس کو ایک بار اس کو پڑھ لیجیے پورے پورے ٹیکسٹ کو چاہے آواز سے چاہے بغیر آواز سے جیسے آپ کو ایزی لگے. عشرون الولادا بنتا. ثلاثون ولدا بنتا. أربعون ولدا بنتا.
اور خمسون ولدن بنتن، اور ستون ولدن بنتن، اور سبعون ولدن بنتن، ثمانون ولدن بنتن، اور ہے تسعون ولدن بنتن. ہو گیا سر، ہو گیا. کیا بتانا چاہ رہے ہیں؟ آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ اس میں نمبر ہے نا 20 30 اور یہ، اور ایک لڑکا ایک لڑکی ہے، مطلب بنتن مطلب لڑکی اور ولدن مطلب لڑکا. ٹھیک ہے، تو مطلب یہ سمجھ میں آیا ہمیں کہ جب ہم 10 20 10 تو نہیں، 20 30 40 50 60 70 80 90 کرتے ہیں، تو ان ساری گنتیوں میں ہم جس چیز کو کاؤنٹ کر رہے ہوتے ہیں اس کو سنگولر لاتے ہیں اور زبر کے ساتھ لاتے ہیں. 20 بتانا ہو، 30 بتانا جی ہو، 40 بتانا ہو، 50 بتانا ہو، تو اس میں ہم ایسے رہیں گے. حالانکہ 3 سے لے کے 10 تک میں ہم ایسا نہیں کر رہے تھے. 3 سے لے کے 10 تک میں ہم کیا کر رہے تھے؟ پلورل لا رہے تھے اور زیر کے ساتھ لا رہے تھے. ہم کہہ رہے تھے کہ ثلاثۃ کتب، ثلاثۃ کتب، اربعۃ کتب، اس طرح جو ہے ہم لا رہے تھے. یہاں پہ لیکن ہم کیا لائیں گے؟ سنگولر لائیں گے اور زبر کے ساتھ لائیں گے. یہ ہمیں گنتیوں کے ساتھ کرنا ہے. تو اگر آپ کو سر بولنا ہو کہ سنگولر کہاں ہے؟ ولد، ولد، میں ولد کی بات کر رہا ہوں، اچھا ہاں جس جی. چیز کو ہم کاؤنٹ کر رہے ہیں اس کی ہم بات کریں. تو اگر آپ کو بولنا ہو 40 کتابیں، تو کیا آپ بولیں گے؟ 40 کتابیں. ار اردعو ال کتاب کے لیے کیا تھا؟ ارے یار ابھی ہم پڑھے ہیں، ارے یار، کتاب کے بھول لیے گئے سر. کتاب آتا ہے، اس سے آسان دنیا میں کوئی ورڈ نہیں ہے. الکراست نہیں، کرسی کے تھوڑا سا لیے از سر. نوٹ، وہ کتاب کتاب ہوتا ہے. کتاب کتاب ہوتا ہے. اچھا، یہ ابھی کتاب پتا چلا آپ کو؟ الکتابی. جی ابھی پتا چلا یہ آپ کو کہ کتاب کتاب ہوتا ہے؟ نہیں نہیں، عربی میں کتاب سر کتاب نہیں ہوتا ہے، نوٹ کیا ہوتا کیا ہے پھر؟ رہتا ہے سر؟ ہاں کتاب کتاب رہتا ہے، آپ نے بول دیا. ہاں صحیح ہے آپ. ہم آپ بتائیے. 80 کارس. کارڈس. 80 کے لیے کیا ہے؟ سمانون، اور سرانی کیا تھا؟ سیارہ. سیارہ. سیارتن. چلے ٹھیک ہے. فیما یلی حالات 3 حالات للاسم. یہ وہ چیز ہے جو میں بار بار بتاتا ہوں، اور پھر آپ لوگ اس میں پریشان بھی ہوتے ہیں، اور پھر بھی میں بتاتا ہوں، لیکن مجھے لگتا ہے کہ انشاءاللہ ایک دن میں کامیاب ہو جاؤں گا اس کو بتانے میں. یہی وہ بات ہے جو ہم یہاں پڑھنے جا رہے ہیں. کوئی بھی اسم 3 حالتوں میں ہوگا. اسم کی بات کر رہے ہیں ہم، ناؤن کی بات کر رہے ہیں. یا تو وہ پیشی حالت میں ہوگا جس کو ہم مرفوع بولتے ہیں، یا تو وہ زبر کی حالت میں ہوگا جس کو ہم منصوب بولتے ہیں، یا تو وہ زیر کی حالت میں ہوگا جس کو ہم مجرور بولتے ہیں. تو آ, آ, ٹھیک ہے. ہیلو. تو یہ 3 حالتیں اپنی جگہ ہوتی ہیں، اور ان 3 حالتوں میں جو ہے کئی چیزیں آ سکتی ہیں، لیکن یہاں پہ ہم نے کچھ ایک ایک چیز ذکر کی ہے. یعنی مرفوع حالت میں کب ہوگا؟ جب وہ فاعل ہوگا. کیا ہمیشہ جب مرفوع ہوگا تو فاعل ہوگا؟ ضروری نہیں ہے ایسا. کبھی اور بھی وجہ ہو سکتی ہے فاعل مرفوع ہونے کی، لیکن ایک وجہ مرفوع ہونے کی فاعل ہونا. فاعل ہونے کا مطلب کام کرنے والا، جو کام کر رہا ہے، جس کو انگلش میں ہم کیا بولتے ہیں؟ سبجیکٹ بولتے ہیں. رہبا خالد، رہبا خالد، اکل راشد. تو ہم اس طرح جو ہے رفع کی حالت میں لائیں گے جب کوئی کام کرنے والا ورب ہوگا، ورب کے بعد جو کرنے والا ہوگا اس کو ہم حالت رفع میں لائیں گے. دوسرا ہے منصوب، اور وہ کب ہوگا؟ جب مفعول ہو رہا ہو. مفعول کا مطلب آبجیکٹ، جس پہ کام کا اثر پڑ رہا ہو، جس پہ کام کا اثر پڑ رہا ہو. مجرور کا مطلب زیر والی حالت، زیر والی حالت. وہ کیا ہوگا؟ جبکہ وہ حروف جر کے بعد کوئی اسم، کوئی ناؤن آ رہا ہو، تو ہم کیا بولیں گے؟ تب ہم اس کو مجرور بولیں گے. اگر کوئی ورڈ پری پوزیشن کے بعد آ رہا ہے. ایک اور ہم نے پڑھا تھا جب مدافع ہو رہا ہے، لیکن یہاں پہ ایک ایک ہم نے جانا ہے. ذرا اگر یہ بلر آپ کو دکھ پائے تو ان سر مثالوں کو. سر ہاں سر بولیے. سر سر ایک بار پھر سے ریپیٹ کر دیے پلیز پلیز. میں نے کہا کوئی بھی اسم، ہم ورب کی بات نہیں کر رہے ہیں، ہم ناؤن کی بات کر رہے ہیں. کوئی بھی ناؤن جو ہوگا وہ آخری لفظ کے اعتبار سے، آخری حرف کے اعتبار سے 3 حالتوں میں ہوگا. 3 میں سے ایک ہوگا، اس کے علاوہ نہیں ہو سکتا ہے. یا تو وہ مرفوع کی حالت میں ہوگا، یعنی پیش والی حالت جس کو ابھی تک ہم بولتے ہوئے آ رہے تھے. یا وہ منصوب کی حالت میں ہوگا جس کو ہم دیسی زبان میں زبر والی حالت بولتے ہوئے آ رہے تھے. یا ہم زیر والی حالت میں ہوگا جس کو ہم زیر والی حالت. مجرور ہوگا یعنی جس کو ہم زیر والی حالت بولتے ہوئے آ رہے تھے.
तो कोई भी इसम होगा जब वो इबारत के अंदर आ रहा होगा, सेंटेंस के अंदर आ रहा होगा, तो वो इन तीनों में से कोई एक ना एक होगा। अब क्यों मरफू होगा, मरफू कब होगा, उसके बहुत सारी चीजें हैं, 7-8 चीजें हैं जब वो मरफू होता है, 7-8 हालतें हैं, 7-8 वजूहात हैं, 7-8 रीजन है जब वो मरफू होता है। इसी तरह 7-8 रीजन है जब वो मंसूब होता है, जब उस पर जबर आता है। यहाँ हम वो सारे रीजन नहीं पढ़ रहे हैं, आगे इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे। यहाँ एक रीजन बस हम जान रहे हैं कि कब मरफू होता है, जब वो फाइल होता है। फाइल का मतलब काम करने वाला। जैसे मैंने कहा अहमद ने खाया, अब किसी खाना खाया गया तो कोई काम हुआ है तो उसका करने वाला है, यहाँ पे अहमद है करने वाला, तो अहमद क्या कहलाएगा, फाइल कहलाएगा। अरबिक में जब अहमद इसको लाएंगे हम यहाँ पे इस सेंटेंस में, जब इसको तर्जुमा करेंगे, अकला अहमदु, अहमदु, उसको हम क्या करेंगे, पेश वाली हालत में रखेंगे, रफा की हालत में रखेंगे, मरफू हालत में रखेंगे। इसी तरह कभी किसी का जी मफूल होगा, बोलिए। जी जी समझ गया। ठीक है। कभी मफूल होगा तो हालत नसब में होगा, यानी मंसूब होगा, यानी जबर वाली हालत में होगा। नसब, मंसूब, जबर वाली हालत ये सब सेम ही है तकरीबन। और ये कब होगा, जब मफूल, मफूल का मतलब जिस पे काम का असर पड़ रहा हो, ऑब्जेक्ट। ठीक है। तो जैसे मैंने कहा कि मैंने अहमद को मारा, अब मारने का काम मैंने किया है तो मैं सब्जेक्ट हो गया, मैं पेश वाली हालत में हो जाऊंगा। लेकिन जिसको मारा है, जिस पे काम का असर किया है वो अहमद है, तो वो मंसूब होगा, यानी जबर वाली हालत में होगा। उसको हम ग्रामर की जबान में मफरूल बोलेंगे अरबिक में, और ऑब्जेक्ट बोलेंगे हम इंग्लिश में। तीसरी हालत है जेर वाली हालत, उसकी भी एक मिसाल दिया है, वो कब होगा, एक मिसाल वो है कि जब प्री पोजिशन के बाद कोई वर्ड आ रहा होगा, बिस्मिल्लाही, बा की वजह से मिल्ला हम बोल रहे हैं, ठीक है ना। और इसी तरह बिर, बा के बाद या इला के बाद, इलल मस्जिदी, इला के बाद आ रहा है तो मस्जिदी मजरूर है क्योंकि प्री पोजिशन के बाद आ रहा है। तो यही तीन हालतें हो सकती हैं, मरफू, मंसूब, मजरूर। ठीक है। जी सर। ये जरा पढ़िएगा अगला वाला। जआ अल वलदु। हेलो। हाँ ठीक है, जा अल बलदू क्या मतलब हुआ, लड़का आया। लड़का आया, हेलो। ठीक है। वलद किस हालत में है, वलद वो है अल, क्या बताया तभी, अल नहीं, मरफू, मरफू। ठीक है। क्योंकि क्योंकि उसे क्या काम कर रहा है वो, आने वलद लड़का, आने का आने का लड़का काम कर रहा है। है, इसीलिए वलदू बोल रहे हैं हम। इसीलिए हम वलदा और वलदी नहीं बोल रहे हैं, क्लियर है। जी। आगे। दअउतु अल वलद, दअउतु अल वलद, ये है मंसूब। मैं लड़के को बुलाया, मैंने लड़के को बुलाया। मैं, हेलो। ठीक है, आवाज आ रही है आपकी। हेलो। हाँ, तो फिर तीसरा है ज़हबतु इला अल वलदी, ये है ज़हबु इला, ज़हबतु, ज़हबतु इला अल वलद, ये मंसूब नहीं, ये मजरूर है, प्रीपोजिशन है। क्योंकि प्रिपरेशन के बाद आ रहा है तो मजरूर। ठीक है, अगला। जी। क़रअती अल बिन्तु, ठीक है, मरफू है। मरफू है। जी, क्योंकि मरफू, क्योंकि ता पे पेश आ रहा है, यहाँ पे पेश क्यों आ रहा है, वजह क्या है, क्योंकि मरफू है इस वजह से आ रहा है। क्योंकि फाइल है, क्योंकि वो काम कर रहा है, पढ़ने का काम किया है उसने। जो वर्ब आएगा, वर्ब का जो जी करने वाला होगा फाइल। फाइल होगा। क्योंकि फाइल है तो वो क्या है, मरफू है। जी। आगे। अल्लमतु, अल्लमतु अल बिंता, अल्लमतु अल बिंता, मैंने लड़की को सिखाया। क्या सिखाया, अल बिंतु मंसूब है, और मंसूब इस वजह से है क्योंकि ये जबर है ता पर। हाँ, मंसूब है इसलिए जबर नहीं है। मेरा मंसूब की वजह जब आप बताएंगी तो वो ग्रामर में उस सेंटेंस में क्या बन रहा है, मफरूल बन रहा है।
क्या बन रहा है, मफऊल, उसमें मफऊल काम बन करने रहा वाला पढ़ रहा है। मैंने पढ़ाया, बच्ची को पढ़ाया, अब जो जिसको पढ़ाया उस पे काम का इफेक्ट पड़ रहा है, तो वो क्या होगा, मफूल होगा। है जी। नेक्स्ट है तलबतु मिन्ना अलबिंती, गुजारिश इसका मजरूर है, नहीं हाँ मजरूर है, प्रीपोजिशन है। हेलो सर बोलिए। हाँ, आवाज आ रही है आपकी। प्रीपोजिशन की वजह से क्या है, मजरूर है, मतलब क्या होगा, मतलब मैंने लड़की से गुजारिश की। पिक आउट द सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट एंड नाउन गवर्न बाय द प्रीपोजिशन। थकी तो नहीं है अभी आप? नहीं चलिए, नीचे आने वाली एक्सरसाइज में हमें बताना है कि, सर ऐसे हम अकेले क्या जी, बोलिए बोलिए। ऐसे हम क्लास छोड़ के भाग जाते थे, इस बार हम रेगुलर है तो और सब भाग रहे हैं। अब अच्छा है ना, आपके लिए फायदा है कि आपको ज्यादा सीखने को मिलेगा। जी नहीं अलग हम बता रहे हैं, इस बार अब की बार हम रेगुलर है तो और सब भागे चले जा रहे हैं। हाँ, ये बात तो सही, इस बार आप बहुत रेगुलर है, इसमें तो कोई डाउट नहीं। जी तो नीचे आने वाले एक्सरसाइज में वर्ब, हमें सेंटेंस को पढ़ना है और सेंटेंस में बताना है कि कौन फाइल है, कौन मफूल है, कौन मजरूर है। यानी कौन सब्जेक्ट है। यहाँ पे हम ये नहीं बात कर रहे हैं कि मरफू मंसूब और मजरूर, हम ये बात कर रहे हैं कि फाइल कौन है, काम करने वाला कौन है जिससे पेश आ रहा है, और मफूल कौन है यानी जिस पे काम का इफेक्ट पड़ रहा है, और मजरूर कौन है जो प्रीपोजिशन के बाद आया। चलिए पढ़िएगा पहला। अखज़ अलवलदु अलकलम मिन्ना अलमुदर्रिस, अलमुदर्रिस लड़के ने टीचर से पेन लिया। अलवलदु वो है फाइल है। ठीक है। हम्म और अलमुदर्रिस अलकलम अखज़ क्या लिया? पेन कलम कलमा वो मफूल अलकलमा। हो, वो मफूल हो जाएगा। जी ठीक है, जो चीज ली है वो मफूल हो जाएगा। आगे? और फिर है अलमुदर्रिस मतलब टीचर, वो हो जाएगा अलमजरूर, अलमजरूर मजरूर। फिर है जआ सई अलबरीदी बिर्रसाइल, बिर्रसाइल ये बिर्रसाइल क्या था, रसाइल बिर्रसा मतलब लेटर्स। लेटर्स। ओके द पोस्टमैन the postman came with the letter। ठीक है, तो फाइल और मफूल और मजरूर है। जी बता रहे सर। वो है अल फाइल है साई, और मज नहीं अल मनफूर के कहते हैं, ये हमारा हो सकता है क्या हो सकता है, साइल पोस्टमैन तो बरीद, ये वो हो पूरा गया। फाइल है, ये पूरा मिल के फाइल है साइल बरीद। और रसाइल क्या है, मजरूर, बा लगाना उस पे। हाँ चलिए नेक्स्ट। क्या क्या फिर से बोलिए सर, हम सुने नहीं। फिर रसाइल, बा लगा है, प्रीपोजिशन है, तो वो क्या हो जाएगा, मजरूर। रसाइल क्या हो जाएगा, मजरूर। अच्छा फाइल नहीं है मतलब। फाइल तो आने का काम कौन कर रहा है, साइल तो वो फाइल हो जाएगा। जी ठीक है। और फिर रआसी ये प्रीपोजिशन है। रआस हेलो रसाइल क्या है, मजरूर है। चलिए आगे, थर्ड। अच्छा क़त्तफ़ खालिदुन अलवलद, खालिद पिकअप्ड द रोज। खालिदुन फाइल है, अलवलद ये क्या है ऑब्जेक्ट है,
اور क्या कहते ہیں وہ है ही नहीं, बा है ही नहीं, प्रीपोजिशन है ही नहीं, ना इला है ना मीना। और पढ़िए। जी जी। यानी अल जर जर नहीं, अल जज़रू जज़रुल हलामा बिस्सीनी बिस्सिक्कीनी बिस्सिक्कीनी। ठीक है। The butcher cut the meat with the knife. Butcher. अल जज़ारू मतलब फाइल है, और क्या है, हलामा मतलब ऑब्जेक्ट है, और लहमा। प्रीपोजिशन हमारा ये है। लहमा। क्या? लहमा लहमा। लहमा नहीं। लहा मतलब इंग्लिश में बोलिए, अरबी में बोलिए तो आदत उसकी पड़ेगी आपको। ऑब्जेक्ट को क्या बोलते हैं? मफूल। ठीक है, मफूल। मफऊल है। और क्या कहते हैं वो मजरूर हमारा किस अरे यार ये क्या है, इस सिक्की सिक्कीन। नहीं, सिक्कीन मजरूर है। सिक्कीन। कौन सा प्रीपोजिशन लगा है इसके ऊपर? बी बा। बा प्रीपोजिशन लगा है, ठीक है, बिल्कुल सही। चलिए नेक्स्ट। ना नहीं, है ना, ना है ना सर, ना है क्या है, नाली, नालत। नालती, नालतिल नालती, बिन्तु अल जाइज़ता। नालती, नालतल मतलब नालतल नालत हासिल करना, गेन। हास, ठीक है। लड़ लड़की को इनाम मिला। लड़की ने इनाम हासिल किया। इनाम हासिल किया, ओके। अल बिंतु मतलब फाइल है, और क्या कहते हैं फाइल है। अल जाइजतु मफूल है, मफूल है। और क्या कहते हैं जब वो है अलबिन नहीं, अलबिन तो हो गया, और वो है ही नहीं, मजरूर नहीं है। ठीक है। सिक्स। सिक्स है रअयतु तालिबन फी अल फस्ल। रअयतुन, रअयतुन मतलब मैंने देखा। राइतु मैंने रॉय, देखा। मैंने मैंने देखा, ठीक है। मैं क्लास में हूँ, अच्छा। अच्छा तो सब्जेक्ट क्या बनेगा सर? रअयतु सब्जेक्ट है, रअयतु। और ये हमारा अल्फसली मंसूब है, नहीं मफूल मफऊल है। सब्जेक्ट नहीं बोलेंगे, राइतु तो खुद फेल है, तो उसके अंदर हम जमीर यानी प्रोनाउन एक वर्ड है जो फेल, जो फाइल रहेगा। तालिबन को हम से स्टार्ट करें क्योंकि राइतु तो फेल है ना। अच्छा, सॉरी। ठीक है। तो तालिबन हमारा क्या कहते हैं मफूल होगा। ठीक है। और क्या कहते हैं मजरूर हमारा क्या कहते हैं क्लास हो जाएगा, अल्फस्ल। ठीक है। नहीं। हाँ चलो, हाँ तौलबा, ठीक है, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। हाँ कीजिए तौलबा। तौलबा हाशिमुन अल किताबा मिन्ना, मिन्ना अल मुदर्रिस। हाशिम ने टीचर से किताब मांगी। हाशिम ने, हाशिम वो हाशिमुन क्या कहते हैं हमारा फाइल है, और अल किताब हमारा मजऊल है। और ये अल मुदर्रिस हमारा नहीं, मजरूर गलत बता दिया, एक सेकंड। अल किताब हमारा मफऊल है, और ये अल मुदर्रिस ये हमारा मजरूर है। इन सबका ट्रांसलेशन भी समझ रही हैं आप? जी जी, ठीक है। ट्रांसलेट भी करें हम? नहीं नहीं, मत कीजिए, बस समझ रही हैं, ठीक है। जी। वदअ الكتاب على الطاولة، الطاولة نشر كتاب الطالبة، الطالب،
الطالبو ہمارا فعل ہے، اور الکتابہ کے کہتے ہیں ہمارا مفعول ہے، اور الطاولت ہمارا مجرور ہے. ٹھیک ہے. اور یہ کیا ہے سر؟ 9th والا پہلا ورڈ کیا ہے؟ اغلقت النافذة باليد. نافذ. اچھا، اس میں کیسے اغلقت I closed. ہاں، وہ ہمارا وہ ہے فعل ہے، علقت فعل ہے، اور النافذت مفعول ہے، اور الیدی ہمارا مجرور ہے. بہت ٹائم لگاتے ہیں. ضرب کلبہ بالعصا، لقمان فاعل ہو گیا، کلب مفعول ہو گیا، اور عصا مجرور ہو گیا با کی وجہ سے. چلیے ٹھیک ہے، کال ڈسکنیکٹ ہونے والی ہے. انشاءاللہ اس کو اگلی کلاس میں کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا، اللہ تعالیٰ زبان کو ہمارے آسان سے آسان تر کر دے. امین رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.